बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद। अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा मरफ़ूअन अल्लाहुम्मा ला तकिलनी इला नफ्सी तरफ़त ऐन वला तंज़िअ मिन्नी सालिह मा अअतैतनी। रवाहु अबू दाऊद। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये दुआ रिवायत करते हैं कि आप ये दुआ पढ़ा करते थे, अल्लाहुम्मा ला तकिलनी इला नफ्सी तरफ़त ऐन वला तंज़िअ मिन्नी सालिह मा अअतैतनी। ऐ अल्लाह, मुझे एक पल भर के लिए भी मेरे नफ्स के मुझे हवाले न कर, और जो कोई अच्छी चीज, अच्छा अमल, अच्छा हाल तूने मुझे अता फरमाया उसको मुझसे वापस न ले ले। देखिए, हर मुसलमान का ये अकीदा है और ये उसका ईमान का एक लाजमी हिस्सा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिस इंसान को, जिस शख्स को जो खैर, जो भलाई, जो खूबी, जो कमाल अल्लाह ताला ने अता फरमाया, ये अल्लाह की देन है, ये अल्लाह ताला की अता है, ये अल्लाह की बख्शिश है। और वो जब चाहे वो ले सकता है। देने वाले को मुकम्मल इख्तियार होता है, देने में भी वो खुद मुख्तार, लेने में भी खुद मुख्तार। किसी का कोई दाव, जोर, जबरदस्ती अल्लाह ताला पर नहीं चल सकती। पहली बात। दूसरी बात यह कि जब आदमी को अल्लाह ताला कोई खैर अता फरमा दे, कोई भी खैर हो, दुनिया का हो, दीन का हो, माल है, दौलत है, औलाद है, इज्जत है, शोहरत है, राहत है, वगैरह वगैरह, जब अल्लाह ताला कोई खैर किसी को अता फरमा दे तो बस औकात ऐसा होता है, आम तौर पर ऐसा होता है कि आदमी उसकी वजह से उजुब में मुब्तला हो जाता है। उजुब का मतलब यह है कि वो भलाई उसको अपनी नजरों में अच्छी लगने लगती है और आहिस्ता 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 अगर उसकी निगरानी न की जाए तो यही उजुब उसको तकब्बुर में मुब्तला कर देता है, जो उसके डूबने का सबब बन जाता है। तो यहां इस दुआ में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो बातों की खास तौर पर तलकीन फरमा रहे हैं। उन दोनों बातों को जरा सा समझ लें। पहली बात यह इरशाद फरमा रहे हैं कि अल्लाह, जो खैर और जो भलाई आपने अता फरमाई है, कहीं खुदा न खास्ता ऐसा ना हो कि मैं अपनी नजरों में उस भलाई की वजह से अपने आप को मैं कुछ समझने लगूं। एक पल बराबर भी आप मुझे मेरे नफ्स के हवाले न करें, मेरी मुस्तकिल आप निगरानी फरमाते रहें। अजीब दुआ है, और ये दुआ अल्लाह के पैगंबर के अलावा न किसी आदमी के जहन में ये बात आ सकती है, न वो ये दुआ मांग सकता है। सवाल ही पैदा नहीं होता। ये जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजिज़ा है कि आपने अपनी उस बसीरत से और दूर अंदेशी से वो बातें उम्मत को तालीम दी, वो बातें उम्मत को तालीम दी, उन बातों को आपने उम्मत के सामने आश्कारा कर दिया कि जहां आमतौर पर इंसानी जहन आजिज और खासिर है। अजीब दुआ है। ए अल्लाह, मुझे एक जर्रा बराबर भी, एक सेकंड और एक लम्हे के लिए भी मुझे अपने नफ्स के हवाले न करना, इसलिए कि अगर नफ्स के हवाले कर दिया मैं तो खत्म हो जाऊंगा। जाहिर है कि जब आदमी नफ्स के हवाले हो जाए और नफ्स को अपना पेशवा और इमाम बना ले, फिर तो उसका जवाल शुरू हो गया, फिर अल्लाह की नुसरत खत्म, फिर अल्लाह की मदद खत्म। तो ये दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा ला तकिलनी। इस दुआ को याद कर लीजिए, अल्लाहुम्मा ला तकिलनी इला नफ्सी तरफत ऐन। ए अल्लाह, आंख झपकने के बकदर भी मुझे मेरे नफ्स के हवाले न करे, मुस्तकिल मेरी दस्तगीरी और मेरी रहनुमाई फरमाते रहे। तो ये बड़ी खास दुआ है। और दूसरी बात ये, वला तंज़िअ मिन्नी सालिह मा अअतैतनी। आपने देखिए, दुनिया में दोनों तरह के हालात चलते रहते हैं हर इंसान के साथ, उरूज, जवाल, बका, फना, इज्जत,
ذلت، مالداری، فقر، غربت، اچھے حالات، برے حالات، موافق حالات، ناموافق حالات وغیرہ وغیرہ. کون آدمی کسی کی یہ گارنٹی لے سکتا ہے؟ اپنی گارنٹی نہیں لے سکتا کہ آج جو میرے پاس چیز ہے کل وہ میرے پاس رہے گی. آپ ایک آدمی مجھے بتا دیں جو یہ گارنٹی لے لے. گارنٹی لینے والے ان کی خود کشتی ڈوب جاتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی آپ ایسا کریں، وہ پاک قطر سے تکافل کروا لیں تو آپ کو گارنٹی مل جائے گی. ارے یہ کیا گارنٹی دیں گے؟ یہ کیا گارنٹی دیں گے؟ تو جب آدمی کو کوئی خیر مل جائے، کوئی بھلائی مل جائے، کوئی نعمت مل جائے تو ہر وقت یہ خطرہ لگا رہتا ہے، ہر وقت یہ دھڑکن لگا رہتا ہے کہ پتہ نہیں کب ہاتھ سے نکل جائے، کب ہاتھ سے چلی جائے، کب زائل ہو جائے، کب یہ زوال پذیر ہو جائے. تو دعا سکھا دی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگو، وَلَا تَنزِعْ مِنِّي صَالِحَ مَا أَعْطَيْتَنِي. اے اللہ، آپ نے جو مجھے اچھی اچھی چیزیں عطا فرمائی ہیں وہ دن نہ آ جائے کہ یہ چیزیں میرے ہاتھوں سے نکل جائے اور میں زوال پذیر ہو جاؤں، میں ہاتھ ملتا رہ جاؤں، ساری کے ساری چیزیں میرے ہاتھ سے ختم ہو جائیں. اب دستگیری فرما دیں، آپ میری مدد فرما دیں. آپ کی حفاظت رہے گی تو دنیا کی کوئی طاقت مجھ سے کوئی چیز نہیں چھین سکتی. نہ عزت چھین سکتی ہے، نہ شہرت چھین سکتی ہے، نہ دولت چھین سکتی ہے. ہاں، اور اگر آپ کا ہاتھ اگر میرے اوپر نہ ہو، آپ کی رہنمائی میرے ساتھ اگر شامل حال نہ ہو، آپ کی سرپرستی اگر مجھے حاصل نہ ہو، آپ کی تائید اگر مجھے نہ ملے، آپ کی مدد اگر میرے ساتھ شامل حال نہ ہو، پھر میں کہیں کری رہا. تو دونوں باتیں جو ہے اس دعا میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دی. اور یہ بڑی جامع دعا ہے اور ہر وقت اس دعا کو مانگنے کا ہم سب کو اہتمام کرنا چاہیے. دعا کے 2 پیراگراف ہیں، 2 حصے ہیں. ایک حصہ ہے اللہم لا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین، اور دوسرا حصہ ہے ولا تنزع منی صالح ما اعطیتنی. اللہ تعالیٰ اس کی حقیقت ہمیں نصیب فرما دے اور اللہ تعالیٰ قدم قدم پر ہماری دستگیری اور رہنمائی فرمائے. ہر طرح کے شرور سے اور فتنوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.